बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं शैतान को जब जन्नत से निकाल दिया गया तो वो फिर कैसे जन्नत में दाखिल हुआ और कैसे आदम और हव्वा को फल खाने के लिए वर्गलाया, और पहले सांप जिस्मानी लिहाज से कैसे होते थे और उनको इब्लीस की मदद करने की क्या सज़ा मिली। अगर आप इस बारे में नहीं जानते तो आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, आखिर तक बने रहिए हमारे साथ। इस तरह की हैरत अंगेज और जदीद मालूमात तहलीके कायनात से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा, ताबीन और औलिया अल्लाह तक के वाक़यात, बादशाहों के वाक़यात, इक़बाल ज़री और इस्लामिक वज़ाइफ के लिए हमारे चैनल मालूमात घर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में ठिकाना अता फरमा दिया और उन्हें आज़ादी दी कि वो जन्नत में जहाँ चाहें जाएं और जो चाहें खाएं सिवाय एक दरख्त के फल के, और यही हुक्म उनका इम्तिहान था। जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान है, फिर हमने आदम से कहा तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो और यहाँ जो चाहो खाओ, मगर उस दरख्त का रुख न करना वरना जालिमों में शुमार होगे। बस शैतान ने उनके दिल में वसवसा डाला और उस दरख्त का फल खाना उनकी निगाहों में फायदा मंद और खूबसूरत ठहरा दिया। इस कारे गुनाह को उनके लिए इंतहाई पुरकशिश बना दिया, यहाँ तक कि उन दोनों ने उसे खा लिया, जिसके बाद उन दोनों के जिस्म के पोशीदा हिस्से नंगे हो गए, यानी वो बेलबास हो गए। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो और इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो और चंद दीगर सहाबा इस आयत की तफसीर में बयान करते हैं, इब्लीस ने उन दोनों के पास जन्नत में दाखिल होने का इरादा किया, लेकिन मुहाफिज फरिश्तों ने उसे रोक लिया। बस वो एक सांप के पास आया और सांप उस वक़्त 4 टांगों वाले जानवर की शक्ल में था और ऊंट के बराबर था। शैतान ने उसे कहा कि तू मुझे अपने मुंह में छुपाकर जन्नत में दाखिल हो जा ताकि मैं आदम तक पहुंच सकूं। बस सांप ने ऐसा ही किया और उसे लेकर मुहाफिज फरिश्तों के पास से गुजरा, लेकिन वो हकीकत न जान सके, इसलिए कि अल्लाह ताला की मर्जी इसी में थी। इब्लीस ने सांप के मुंह में बैठे बैठे आदम से गुफ्तगू की, मगर उन्होंने तवज्जो ना दी। इस पर इब्लीस सांप के मुंह से बाहर निकल आया और कहने लगा, ए आदम, क्या मैं तुम्हारी एक ऐसे दरख्त की तरफ रहनुमाई न करूं जिसे तुम खा लोगे तो अल्लाह ताला की तरह बादशाह हो जाओगे या हयात अबदी पालोगे और तुम्हें कभी मौत ना आएगी। और अल्लाह की कसम खाकर अपने बारे में यकीन दिलाया कि मैं तुम्हारा हमदर्द और खैर खा हूँ। इब्लीस ने ये तमाम हरकत इसलिए की ताकि उनके जिस्मों से जन्नत का लिबास उतर जाए और उनके पोशीदा अज़ा जाहिर हो जाएं। शैतान को ये मालूम था कि उनके पोशीदा अज़ा उनकी शर्मगाहें हैं, और इस चीज़ का इल्म उसे इसलिए था कि वो फरिश्तों की कुतब का मुतालिया करता रहा था, जबकि आदम अलैहिस्सलाम को उस वक़्त तक लिबास और शर्मगाहों को छुपाने की अहमियत का अंदाज़ा नहीं था। आदम अलैहिस्सलाम ने इब्लीस की बात मानने से इनकार कर दिया, जबकि हव्वा अलैहिस्सलाम आगे बढ़ी और फल खा लिया। फिर कहने लगी, ए आदम, तुम भी खा लो, देखो मैंने खाया है और कुछ भी नुकसान नहीं हुआ। आदम अलैहिस्सलाम के फल खाते ही दोनों के पोशीदा अज़ा नंगे हो गए और वो अपने आप को जन्नत के पत्तों से ढांपने लगे। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि अल्लाह ताला का दुश्मन इब्लीस ज़मीन के जानवरों के पास गया और उनसे कहा कि कौन है जो मुझे उठाए और जन्नत में दाखिल हो जाए ताकि मैं आदम और उसकी बीवी से बात कर सकूं, लेकिन तमाम जानवरों ने इनकार कर दिया। बस वो सांप के पास आया और उससे कहा कि अगर तू मुझे जन्नत में ले जाए तो मैं तुझे बनी आदम से बचाने और तेरी हिफाजत की जिम्मेदारी लेता हूँ। यह सुनकर सांप ने इब्लीस को अपने मुंह में बिठा लिया और जन्नत में दाखिल हो गया। इब्लीस ने सांप के मुंह में बैठे बैठे ही आदम और हव्वा से गुफ्तगू की, और उस वक़्त सांप ऊंट के बराबर का था जिसकी 4 टांगें थी। इस गलती पर अल्लाह ताला ने उसे बरहना कर दिया और पेट के बल रेंगने वाला जानवर बना दिया। हज़रत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि सांप को जहाँ पाओ मार दो और अल्लाह के दुश्मन इब्लीस को उसकी जिम्मेदारी के बारे में झूठा साबित करो, यानी वो जिम्मेदारी जो उसने सांप की हिफाजत की ली थी। वहब बिन मंबा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, अल्लाह ताला ने जब आदम और हव्वा को जन्नत में रिहाइश अता फरमाई और एक दरख्त को उनके लिए ममनू करार दे दिया, ममनुआ दरख्त की शाखें फैली हुई थीं, फरिश्ते उसका फल खाते थे ताकि वो अबदी हयात के मुस्तहिक ठहरें, लेकिन आदम और हव्वा को उसका फल खाने से मना फरमा दिया गया। बस जब इब्लीस ने उनको फुसलाने और गुनाह के मुर्तकिब होने का इरादा किया तो वो सांप के पेट में दाखिल हुआ। सांप उस वक़्त 4 टांगों पर बहती ऊंट की तरह चलता था
اور بہت خوبصورت معلوم ہوتا تھا۔ جب سانپ جنت میں داخل ہو گیا تو ابلیس اس کے پیٹ سے باہر نکلا اور اس درخت کا پھل لے کر حضرت حوا کے پاس آیا اور کہنے لگا، اس کی طرف دیکھو، اس کی خوشبو کتنی اچھی ہے، اس کا ذائقہ کتنا اچھا اور رنگ کیسا خوبصورت ہے۔ حوا نے پھل کھا لیا۔ پھر حوا حضرت آدم علیہ السلام کے پاس پہنچی اور کہنے لگی، اے آدم، اس پھل کی طرف دیکھو، اس کی خوشبو کتنی اچھی، اس کا ذائقہ کتنا عمدہ اور رنگ کیسا دل فریب ہے۔ آدم علیہ السلام نے بھی اس پھل کو کھا لیا۔ اس کے فوری بعد ان دونوں کے پوشیدہ اعضاء ظاہر ہو گئے، جس پر آدم علیہ السلام جلدی سے اس درخت کے تنے میں داخل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے آواز دی، اے آدم، تم کہاں ہو؟ آدم علیہ السلام نے جواب دیا، اے میرے رب، میں یہاں ہوں۔ فرمایا، باہر کیوں نہیں نکلتے؟ آدم کہنے لگے، میں آپ سے حیا کرتا ہوں۔ فرمایا، یہ درخت زمین میں سب سے زیادہ ملعون ہوگا، اس پر لعنت کر دی گئی ہے، اب اس کے پھل کانٹوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اور پھر فرمایا، اے حوا، تم نے میرے بندے کو دھوکہ دیا، لہٰذا حمل کا زمانہ تیرے لیے بطور سزا مقرر کر دیا گیا ہے، اور تم اس میں بڑی تکلیف اور مشقت اٹھاؤ گی، اور وضع حمل میں تم درد کی شدت سے خود کو موت کے دہانہ پر پاؤ گی۔ اور سانپ سے فرمایا، تم نے شیطان لاعین کو اپنے پیٹ میں داخل کیا، جس کی وجہ سے وہ میرے بندے کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گیا، لہٰذا تجھ پر لعنت ہو، تیری ٹانگیں تیرے پیٹ میں داخل ہو جائیں گی اور تیری خوراک مٹی ہوگی، تجھ میں اور اولاد آدم میں دشمنی ہوگی، تو جہاں بھی انہیں نظر آئے گا وہ اپنی ایڑی سے تیرے سر کو کچل دیں گے، اور جہاں وہ تجھے دکھائی دیں گے تو اپنے جبڑوں میں انہیں لے کر ڈسے گا۔ محمد بن قیس رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آدم اور حوا کو ایک درخت کی طرف جانے سے منع فرمایا تھا، لہٰذا وہ اس کے علاوہ جہاں سے چاہتے کھاتے تھے، بس شیطان آیا اور سانپ کے پیٹ میں داخل ہو گیا، حضرت حوا علیہ السلام سے گفتگو کی اور آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا اور کہا کہ تمہارے رب نے اس درخت سے اس لیے منع کیا ہے کہ تم اس کے پھل کو کھا کر فرشتے نہ بن جاؤ یا حیات ابدی نہ حاصل کر لو۔ ان کے سامنے قسم کھا کر کہا کہ میں تمہارا ہمدرد اور خیرخواہ ہوں۔ یہ سن کر حوا علیہ السلام نے درخت کو کھانے کے لیے کاٹا تو وہ خون آلود ہو گیا، اور ان دونوں آدم اور حوا کے جسموں سے لباس اتر گیا، اور پھر یہ دونوں جنت کے درختوں کے پتوں سے اپنے جسم کو چھپانے لگے۔ اس پر ان کے رب نے انہیں یاد کرایا، کیا میں نے تمہیں اس درخت کے قریب جانے سے منع نہ کیا تھا، اور میں نے تمہیں نہ کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ آدم علیہ السلام سے پوچھا، تم نے کیوں کھایا تھا جبکہ میں نے منع کیا؟ آدم علیہ السلام نے جواب دیا، حوا نے مجھے کھلایا۔ حوا سے پوچھا، تم نے کیوں کھایا؟ حوا کہنے لگی، مجھے سانپ نے کہا تھا۔ سانپ سے پوچھا، تم نے حوا علیہ السلام کو ایسا کرنے کو کیوں کہا تھا؟ اس نے جواب دیا، مجھے ابلیس نے کہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ ملعون اور دتکارا ہوا ہے۔ اے حوا، جس طرح تم نے درخت کو خون آلود کیا ہے، تم بھی ہر مہینہ خون آلود ہو جاؤ گی، اور سانپ تو اپنی ٹانگیں کاٹ دے اور پیٹ کے بل رینگ کر چلا کر، اور جو بھی آدمی تجھے دیکھے گا تیرے سر پتھر سے کچل دے گا۔ اب تم زمین کی طرف اتر جاؤ اور تمہارے باز تمہارے دشمن ہوں گے۔ حضرت ربی سے روایت ہے کہ ایک محدث نے بیان کیا ہے، شیطان جنت میں ٹانگوں والے جانور کی صورت بنا کر داخل ہوا، وہ بالکل اونٹ کی صورت معلوم ہوتا تھا، بس اس پر لعنت کی گئی اور اس کی ٹانگیں ختم ہو گئیں اور وہ سانپ کی صورت میں تبدیل ہو گیا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام سے مروی ہے، اللہ تعالیٰ نے سانپ پر لعنت فرمائی اور اس کی ٹانگیں ختم کر دیں اور اسے پیٹ کے بل چلنے کے لیے چھوڑ دیا، اور اس کی خوراک مٹی مقرر کی، اور زمین کی طرف آدم، حوا اور ابلیس اور سانپ کو اتار دیا۔